अस्सलाम वालेकुम। यहाँ नेट बंद है यहाँ। अबे यार रीड हो जाएगा। अबे अस्सलाम वालेकुम। मैं आपके सामने दिल्ली से एक बार फिर अमन रिजवी। जान भारत के नाम कर देंगे, अपना ऊंचा मकाम कर देंगे। मुल्क में जिसने भी जुल्म ढाया है उसका जीना हराम कर देंगे। जैसे आप लोग जानते हैं कि भी हम लोगों ने पहलगाम का बदला ऑपरेशन सिंदूर के नाम पर पाकिस्तान से लिया, और जिस तरह हमारे इस ऑपरेशन को भारत की दो बेटियों ने लीड करा, सोफिया कुरैशी और व्योमा सिंह। वो भारत की बेटियां थीं, उनका कोई धर्म नहीं था, सिर्फ उनका यही धर्म था कि वो भारत की बेटियां हैं। और जिस तरह ये ऑपरेशन सिंदूर को एकदम से रोक दिया गया, सीज फायर कर दिया गया, अभी भारत के लोग इस गम से निकले भी नहीं थे कि आया जब हम पाकिस्तान को जीत चुके थे, धपरदुस कर चुके थे, क्योंकि लश्कर-ए नोएडा यही तो दिखा रहा था। ये वही लश्कर-ए नोएडा है जो 2014 के बाद उसकी नसबंदी इस तरीके से करी गई सरकार द्वारा कि उसकी कोख से हराम है खुदा की कसम कि एक भी सच्ची खबर बाहर निकाल कर आई हो। जब नसबंदी हो गई तो सच्ची खबर तो पैदा होना सवाल ही नहीं उठता। तो ये लश्कर-ए नोएडा जिस लिहाज से हमें एक तरह से गुमराह कर रहा था, उल्टी सीधी न्यूज़ दिखा रहा था, लाहौर को फतह पा रहा था, रावलपिंडी को धपरदुस कर रहा था, इस्लामाबाद को कैप्चर कर रहा था, और उसके बाद पूरे हिंदुस्तान के जो जज्बात के साथ एक खिलवाड़ करा गया, वो वाकई काबिल मजम्मत है। एकदम से भक्तों के जीजा जो हैं वो ट्रंप आते हैं, वो कहते हैं कि जी सीज फायर हो गया। हिंदुस्तानियों को यकीन भी नहीं आता कि जी भाई हमारा युद्ध जो है वो पाकिस्तान से चल रहा है, तू कौन मैं खामा खाई बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना बन के अमेरिका कैसे आया, और उसने कैसे कहा कि सीज फायर हो गया। बाद में मालूम हुआ 10 तारीख की ये बात है, 10 मई की वाली बात है। पाकिस्तान 11 तारीख में बहुत धमाकेदार तरीके से इसको सेलिब्रेट करता है कि हमने भारत को धूल चटा दी। हम तमाम लोग ठगे गए, हमें यकीन ही नहीं आया कि भाई हम तो पाकिस्तान को फतह कर आए थे, हम तो हमारा भारत तो अखंड भारत बनने वाला था। भक्त यही तो कह रहे थे ना, हम अखंड भारत बनाएंगे, और हमारे पास गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी, तमाम लोगों के पास थी कि हम पाकिस्तान को कब्जा करके अखंड भारत बना लेते। क्योंकि आपको याद होगा हिंदुस्तान में जितनी भी मॉब लिंचिंग होती हैं मुसलमानों के साथ, यही तो कहा जाता है कि मुसलमान है, मुल्ला है, हम पाकिस्तान को अखंड भारत बनाएंगे, हम इस पर कब्जा करेंगे, हम बांग्लादेश पर कब्जा करेंगे। और जब हमारे पास ये अपॉर्चुनिटी आई तो हमने सीज फायर कर लिया। अभी हमें ये यकीन नहीं था कि अमेरिका ने सीज फायर करवाया, तो मोदी जी 11 में भी चुप रहे, मोदी जी 10 में भी चुप रहे। 12 मई के 8 बजे मोदी जी जो हैं वो राष्ट्र के नाम पैगाम लेकर आए। कमाल की बात यह है कि मोदी जी भारत में शाम 8 बजे हमें संबोधित कर रहे थे, उससे पहले वो डायपर बॉय जो हैं, ट्रम्प जो हैं, उन्होंने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करी और हमें लताड़े मारी और कहा कि अगर भारत ये सीज फायर नहीं करेगा तो वो भारत के साथ तिजारत बंद कर देंगे। हम लोग बड़े परेशान हुए, क्योंकि हमारी तो कोई अमेरिका के साथ कोई तिजारत ही नहीं है। हम परेशान कि हमारी जब तिजारत ही नहीं तो ये ट्रंप जो हैं, भक्तों के फूफा, भक्तों के जीजा, मोदी जी के यार, ये हमें क्यों धमकियां दे रहे हैं कि तिजारत नहीं होगी। फिर हमने ज़रा सर खुजाया, अपनी अकल लगाई, फिर हमें याद आया, ओ तेरे की, हमें याद आया कि जिस तरह अदानी ने वहाँ पर घपड़ घोटाले करे, शेल कंपनियां बनाई, और वहाँ एडरसन जो है वहाँ का 6 लॉन्डों के साथ उसने इस चीज़ को बेनकाब करा कि अदानी ने अमेरिका में बैठकर या हिंदुस्तान में बैठकर, अमेरिका में जो कंपनियां बने सारी शेल, हिंदुस्तान को बहुत अच्छे से चूना लगाया, और इवन अमेरिका में उसके नाम की FIR तक हो गई। अब राष्ट्रपति बदले, अब डायपर बेबी आए, ट्रंप आए, और ट्रंप ने जिस तरह हमें लताड़े लगाए, बिजनेस की लताड़े लगाई, तो इस तो ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं अडानी का मामला क्लियर तो नहीं हो रहा कि अडानी के तमाम गुनाहों को अमेरिका माफ तो नहीं कर देगा सीज फायर के नाम पर। चलिए, अभी हम इस गम को मना ही रहे थे, क्योंकि हमें तो ये मालूम था कि पाकिस्तान को शमशान घाट बना दिया गया, कब्रिस्तान बना दिया गया, धपरदुस कर दिया गया, उन्हें हड़प्पा मोहनजोदड़ो से पहले लाकर फेंक दिया गया। बाबा आदम का ज़माना वो याद कर रहे होंगे जो कुछ बच्चे होंगे। लेकिन जिस लिहाज से 11 तारीख में उनके जश्न देखे और अपनी ही वीडियो के नीचे उनकी वीडियो देखी, उनकी खुशियाँ देखी, खुद अमन रिजवी ने गालियाँ खाई। जाहिर सी बात है, मैं अगर इंडियन हूँ तो मेरी मोहब्बत हिंदुस्तान के साथ होगी, हिब्बुल
पत्नी यही कहती है कि हम अपने मुल्क से मोहब्बत करें, और ये राइट, ये हक मेरे कुरान ने मुझे दिया है कि हम जिस मुल्क में भी रहें, ख्वाह किसी भी कम्युनिटी के हों, हमें अपने मुल्क से मोहब्बत करनी चाहिए। तो हिंदुस्तान के हर मुसलमान ने अपने मुल्क से मोहब्बत करी। जब भारत ने हमसे कहा कि पाकिस्तान ने पहलगाम पे आतंकवाद हमला कराए और लश्कर तैयबा ने इसकी जिम्मेदारी ली, और पाकिस्तान की सरकार भी एक दिन पहले आर्मी चीफ कहते नजर आ रहे हैं कि कश्मीर हमारी शहर है, तो हमें भी लगा कि हाँ भाई पाकिस्तान ने हमला करा, और हम भी पूरी ईमानदारी के साथ पूरा पक्ष विपक्ष तमाम, पहली बार हिंदुस्तान के इतिहास में ऐसा हुआ कि तमाम पार्टी जो अपोजिशन की थी, तमाम कम्युनिटीज वो सरकार के साथ खड़ी नजर आई, और सब ने कहा कि हाँ अगर पाकिस्तान ने हमारे साथ ये करा और हमारे इतने बड़े बड़े काबिल लोगों को पहलगाम में उनको शहीद करके हमारी 28 बहनों को बेवा करा, तो हम पाकिस्तान से इसका इंतकाम लेंगे। और जिस लिहाज से फिर पाकिस्तान पर स्ट्राइक करा गया और स्ट्रीम चैनल बकवास दिखाता रहा, झूठ दिखाता रहा, और उन्होंने पूरे अपने जो एक ये कही कि मीडिया हाउस होते हैं, उनके जो चैनल थे, उनके जो स्टूडियो थे, उन्होंने कमबख्त मारों ने उसको जमहूरों का एक मैदान बना लिया। बंदरों की तरह कूद रहे थे, सायरन बजा रहे थे, लाहौर पे कब्जा करवा रहे थे, इस्लामाबाद को धपड़-धूस करवा रहे थे। और जबकि इस ऑपरेशन को जो लीड कर रही थी मेरी 2 भारत की बेटियां, एक सोफिया कुरैशी और एक व्योमा सिंह। खेल अब शुरू होता है कि जब ये ऑपरेशन कहा गया कि सीज फायर हो गया, तो सबसे पहले जो गालियां आनी शुरू हुई वो हमारे फॉरेन सेक्रेटरी जो हैं उनको आनी शुरू हुई, विक्रम मिश्री को, कि विक्रम मिश्री ने सीज फायर कैसे करा। उनको गालियां आई, उनके ट्विटर पर उनकी बेटियों को गालियां, उनकी बेटियों की तस्वीरें वायरल, उनके मोबाइल नंबर वायरल। और फिर सेक्रेटरी जनरल जो हैं, उन्होंने फॉरेन सेक्रेटरी जो हैं, उन्होंने मजबूरन अपना जो अकाउंट था उसको ब्लॉक करा। लेकिन सरकार ने उन तमाम लोगों को जो नफरती चिंटू थे, जो उनको गालियां दे रहे थे, उनके अकाउंट को आइडेंटिफाई करके उन पर कोई कार्रवाई नहीं करी। दूसरी तरफ अगर हिंदुस्तान में कोई भी मुसलमान एक लफ्ज भी निकाल देता है तो उसके घर पे येलो पंजा, नीला पंजा, सारे पंजे आ जाते हैं और उसको डेमोलिश करा जाता है। लेकिन इन लोगों को आइडेंटिफाई नहीं करा, क्योंकि ये एक चीज है, जैसे आप ये देखिए तमाम एजेंसी होती है ना, ऐसे ही भारतीय दंगा पार्टी के पास भी एक ट्रोलर माफिया है, जिनको ये बाकायदा देते हैं, एक चैप्टर देते हैं, जाओ भाई जाओ, इन गालियां दो, ये गालियां देते हैं। अब इन लोगों को ये नहीं बताया गया कि सीज फायर होने वाला है। अब इनके आउट ऑफ सिलेबस था, जब सीज फायर उन्होंने देखा, उसका अनाउंसमेंट विक्रम मिश्री साहब ने करा, तो आउट ऑफ सिलेबस जब इनके वाली बात आई तो बावले हो गए, पागल हो गए, ये कुत्तों की तरह, बंदरों की तरह कूदना शुरू हो गए और ये सोचने लगे कि जो सरकार है ना वो तो हमारी है, मोदी जी तो हमारे हैं, और ये जो सारा रायता फैलाया ना, ये विक्रम मिश्री ने फैलाया, इसने ही सीज फायर करा। तो इसकी ऐसी की तैसी बैन चिक माचिक ये चिक वो चिक करके उसको गालियां देनी शुरू कर दी। अभी इनका दिल नहीं भरा था, तो अभी इनको याद आया, ओ तेरे की, अभी तो व्योमा सिंह नाम है इसका, जो एक ऑपरेशन सिंदूर को मेरी हिंदू बहन लीड कर रही थी, तो इसकी जात जमात पूछते हैं। अब उस पर लग गए कि व्योमा सिंह जो है उच्च कोटि की नहीं थी। तो ये सारा का सारा ना प्री प्लान कराया जा रहा था। अब यहाँ से निमटे, अब इनको याद आया, ओ तेरे की, हम जिन मुसलमानों का बाइकॉट कर रहे हैं, बहिष्कार कर रहे हैं, उनकी मॉब लिंचिंग कर रहे हैं, उन्हीं की मस्जिदों के नीचे जाके अपने भगवानों को ढूंढते हैं, उनकी मस्जिदों को शहीद करते हैं। सारी हुड़दंग पार्टी हमारे धर्म के आधार पर मुसलमानों की मस्जिदों के पास जाकर तांडव मचाती है। हम बुरखे को टारगेट करते हैं, हम दाढ़ी वाले को देखते हैं मॉब लिंचिंग कर देते हैं, हम बुरखे वाले को देख के गालियां देते हैं। तो इनको याद आया, ओ तेरे की, सोफिया कुरैशी भी तो मुसलमान है। अब इनको याद आया कि जब सोफिया कुरैशी मुसलमान है तो इनके हाजमे गड़बड़ाने शुरू हो गए और इनके उड़द चावल पकने शुरू हो गए। कमाल की बात यह है कि अगर ये वाला मामला जो है एक आम इनका भगवा चिंटू करता तो शायद समझ में आती, भाई ट्रोलर है, 2 रुपए दे दिए होंगे, पवे के पैसे दे दिए होंगे, एक आतंकवादी माफिया का बंदा इसने कर दिया। लेकिन ये काम जो करा गया, ये भारतीय दंगा पार्टी का एक निहायती जलील इंसान, जो मध्य प्रदेश का मंत्री भी है, नाम नहीं लूंगी उसका, भगपिल्ला है वो, बजपिल्ले ने करा। उसने बाकायदा सोफिया कुरैशी को उनका धर्म निकाला, मतलब उसको मुसलमान घोषित करा पहले, और ये कहा कि ये आतंकियों की बहन थी, मोदी जी इसके कपड़े नहीं उतार सकते थे, इसलिए मोदी जी ने आतंकियों की बहन से आतंकियों पर ही हमला कराया। किस कदर जलालत है।
اگر یہی کام کوئی مسلمان کرتا، والبات تو مسلمانوں کے پاس بہت عقل ہے، وہ اس طرح کی حرکتیں کر نہیں سکتے تھے، تو اس کے اوپر کیا کارروائی ہوتی؟ جب اتنا بڑا منتری آپ کا MLA یہ والی بات کہہ رہا ہے تو سوال ہی نہیں اٹھتا کہ یہاں پر سرکار اس کے ساتھ نہیں تھی۔ اگر سرکار اس کے ساتھ تھی تو سرکار چپ بیٹھے گی، جیسے سرکار چپ بیٹھی۔ اگر سرکار اس کے ساتھ نہیں تھی تو بھارتیہ دنگا پارٹی نے کیوں نہیں کہا کہ وہ اس کا آفیشیل بیان جو ہے وہ ہمارا آفیشیل بیان نہیں ہے اور ہم اس کو برخاست کرتے ہیں، اس پہ UAPA لگاتے ہیں، اس کو جیل میں ڈالتے ہیں، اس کا منترالے چھینتے ہیں، اس کے پاس اس کی جتنی پراپرٹی اس پہ یلو پنجا نیلا پنجا جو ہمیشہ مسلمانوں کے لیے ایکٹیو رہتا ہے وہ جا کے اس کی تمام پراپرٹی کو دھوس کرے گا۔ ایسا کچھ ہمیں دیکھنے کو نہیں ملا۔ کمال کی بات یہ کہ سوشل میڈیا پر یہ ٹرول ہوتا رہا، چلتا رہا، صوفیہ قریشی کو ٹارگیٹ کرتے رہے، ذلیل لوگ اس کا دھرم پوچھتے رہے، مسلمان قرار دیتے رہے، لیکن یہ نہیں دیکھا کہ صوفیہ قریشی نے تم سے کہا ذلیلوں کہ میں مسلمان ہوں اور تم نے آپریشن کا نام آپریشن سندور رکھا ہے۔ صوفیہ قریشی نے کہا کہ اس آپریشن کا نام آپریشن نکاح کیوں نہیں رکھا؟ کیونکہ ہمارا نکاح ختم ہوا، ہماری ان بہنوں کے وہ ودوا ہوئی ہیں، بیوہ ہوئی ہیں۔ صوفیہ قریشی نے تم سے کہا؟ کبھی صوفیہ قریشی نے اس مشن پر سوال اٹھائے کہ ہم مسلمان ہیں اور مسلمان سندور نہیں لگاتے، اس لیے میں آپریشن سندور کو لیڈ نہیں کروں گی کیونکہ میرا دھرم بھرشٹ ہو جائے گا؟ اسلام میں تو سندور نہیں لگتا نا، معاف کیجیے، ہمارا اسلام جو ہے وہ سندور کو لگانے کی، بندی کو لگانے کی اجازت نہیں دیتا۔ جب صوفیہ قریشی نے یہ والی بات نہیں کہی کہ ان کو آپریشن سندور جو ہم نے ایک پروگرام کا نام رکھا، ہم نے ایک مشن کا نام رکھا، ان کو لیڈ کرنے میں کوئی پرابلم نہیں تھی، تو پھر یہ بھارتیہ دنگا پارٹی کے یہ جو منتری، اتنے بڑے بڑے ہائی لیول کے منتری ہیں، یہ کیوں اس طرح کے بیان دے رہے ہیں؟ ابھی بات یہاں بھی نہیں ختم ہوئی تھی، ایک اور نیا شوشہ نکل کر آیا۔ ہمارے ایک اور MP ہیں، سہارنپور کے MP ہیں ہمارے عمران مسعود صاحب، انہوں نے بیچاروں نے یہ کہہ دیا کہ بھائی امریکہ کون ہوتا ہے کہ سیز فائر کو ہمیں کہے کہ ہمیں سیز فائر کرنا ہے؟ امریکہ کا تو کوئی رائٹ نہیں ہے نا، تو کون میں خامہ خائیں؟ یہ ہمارے دو ملکوں کا آپسی معاملہ ہے، کشمیر کا معاملہ ہے، امریکہ ہمارے آپسی معاملے میں انٹرفیئر کیوں کرے گا؟ اور امریکہ کا تو آپ کو ریکارڈ پتا ہے کہ امریکہ جس کے ساتھ ہوتا ہے اس کو برباد کر دیتا۔ امریکہ کی اوقات یہ کہ اپنے ناجائز بیٹے اسرائیل کو آج تک چپ نہیں کرا پایا، وہاں دیکھیں کس قدر انسانیت کا خون ہو رہا ہے۔ امریکہ آج تک یوکرین یدھ نہیں رکوا پایا ہے نا، تو امریکہ تو کچھ کر نہیں پایا، لیکن امریکہ ابا بطولہ بن کر سیز فائر کا کریڈٹ لے گیا، ہمارے جو ہندوستان کا کریڈٹ تھا وہ ختم کر دیا۔ تو خیر بات ہو رہی تھی ہندوستان کے ایک اور مسلمان نیتا کی جو MP ہیں، سانسد ہیں، عمران مسعود صاحب کی۔ عمران مسعود صاحب نے کہا کہ جس لحاظ سے میڈیا کہہ رہا ہے پاکستان کو قبرستان بنا دیا، لاہور جیت لیا، راول پنڈی جیت لیا اور اسلام آباد پہ قبضہ ہونے والا، ان کی تمام فیسلٹی جتنی ہیں ان سب کو دھپڑ دھس کر دیا، تو ہمیں اس کا ثبوت چاہیے۔ ظاہر سی بات ہے ثبوت تو ہوگا نا، اور کن شرطوں پر ہم نے سیز فائر کرا وہ شرطیں بھی تو ہمیں چاہیے نا۔ اب بھکتوں کو فوراً ایک ایجنڈا دیا گیا، کہاں سے ایجنڈا دیا گیا؟ ظاہر سی بات ہے سرکاری کی طرف سے دیا گیا، بھکتوں کو ایجنڈا دیا گیا کہ جاؤ بھکتو جاؤ اور عمران مسعود کا جنازہ نکالو۔ سہارنپور میں باقاعدہ عمران مسعود کا ایک جنازہ بنایا جاتا ہے، اس میں کھلم کھلا لشکرے کیا نام ہے غنڈوں کی مدد سے ایک پورا اس کو آگ لگائی جا رہی ہے، اور ماشاءاللہ ہمارا جو پوری پولیس ہے، جو ہماری پولیس کی قیادت میں وہ پروگرام کیا گیا۔ تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ نہیں ہونی چاہیے۔ اگر آپریشن سندور ہماری دو بہنیں لیڈ کر رہی تھی تو ان کو بھارت کی بیٹی مانا جائے، کیونکہ پورا بھارت ان کو اپریشیٹ کر رہا ہے، پورا بھارت ان پہ فخر کر رہا ہے، پورا بھارت آپریشن سندور کو سراہ رہا ہے، پورا بھارت اس میں ڈوبا ہوا ہے، جشن بنا رہا ہے کہ ہم نے آپریشن سندور کے نام پر جو پاکستان کو مزہ چکھایا، ہم نے پاکستان کے غرور کو ملیا میٹ کرا، وہ آپریشن سندور ہماری دو بہنیں جو ویوما سنگھ ہیں، ہماری جو ایک بیٹی بھارت کی بیٹی ہیں، وہ مسلم بیٹی ان کو نہ مانا جائے، ہماری صوفیہ قریشی جو ہیں اس کو لیڈ کر رہی تھی، اور جس طرح ہماری سرکار نے دیکھیے پورا کریڈٹ پورا شرے انہی بہنوں کو دیا۔ جب پہلی بار ہماری ایک پریس کانفرنس ہوئی، ہم نے جب یہ آپریشن سندور کرا اور 6 منٹ کا ہماری پریس کانفرنس ہوئی تو ہماری انہی دونوں بہنوں نے آ کے بریفنگ دی۔ سب سے پہلے صوفیہ قریشی کو موقع دیا گیا، بعد میں ویوما سنگھ کو موقع دیا گیا۔ تو اس طرح کی حرکتیں نہیں ہونی چاہیے، اپنے ہی دیش میں رہ کے دیش کو کمزور نہ کریں، خدا را دوسروں کو کمزور کریں جو ہمارے پہ غلط نظر رکھ رہے ہیں، جو ہمارے پہ ہمیں لگاتار ہم آتنکواد سے لڑ رہے ہیں، تو ہمیں آتنکواد سے لڑنا ہے، نہ کہ دیش کے اندر منتشار پیدا کرنا ہے۔ ہم تمام لوگ آپس میں ایک جٹ ہو کر کیوں نہیں رہ سکتے؟ یہ سوال میرے ہیں جن کا جواب میں آپ لوگوں سے چاہتی ہوں۔ شکریہ۔